अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं नाइला मीर हूँ। नाज़रीन, अभी तो इमरान खान साहब के बच्चे पाकिस्तान आए ही नहीं हैं, लेकिन मौजूदा निज़ाम और मौजूदा जो हुकूमत है इन पर खौफ तारी हो गया हुआ है। इनकी टांगें अभी से कांपना शुरू हो गई हैं, क्योंकि ये जालिम हैं, बुज़दिल हैं। पाकिस्तान के अंदर जो चीज़ें ये करते आए हैं, जितनी इन्होंने फसाई, जितना जुल्म किया है पाकिस्तानी अवाम के साथ पिछले 2-2.5 साल में, अब में से किसी को भी तारीख पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, हमें तहकीक करने की कोई ज़रूरत नहीं है। सारी चीज़ें ऑन रिकॉर्ड हैं, सोशल मीडिया का दौर है और लोगों ने, इस कौम ने अपनी आंखों से ये जुल्म होते हुए देखा। अब मैं या आप, इस कौम में से हर बंदा जो है वो ये जानता है, किसी को कोई अभाम नहीं है, किसी को कोई जो है ना गलत फहमी नहीं है, कंफ्यूजन नहीं है कि यहाँ पे ये सारा जो निज़ाम है ये कैसे चलता है, कौन चलाता है और जो कुछ इस मुल्क के साथ 78 सालों में होता रहा है उसके पीछे कौन लोग हैं। इमरान खान साहब ने जो जुर्म किया, जिसे जुर्म समझा जा रहा है मौजूदा निज़ाम की जानिब से, 78 सालों की जो एक बदमाशी थी, पर्दे के पीछे जो चीज़ें होती थी, वो सारी की सारी जो है ना खान साहब ने वो एक पर्दा हटा दिया है और हम अपनी आंखों से वो चीज़ें देख पा रहे हैं, समझ भी रहे हैं इस निज़ाम को कि ये किस तरह से चल रहा है, किस तरह से इस निज़ाम को कंट्रोल किया जाता है और कौन लोग हैं जो कंट्रोल कर रहे हैं। ये खान साहब का कसूर समझा जा रहा है, लेकिन पाकिस्तानी कौम के ऊपर इमरान खान साहब का ये सबसे बड़ा एहसान है। अब जैसे ही खान साहब के बच्चों की पाकिस्तान आमद की बात होती है 5 अगस्त की तारीख को लेकर, बच्चे अभी चूंकि आपको पता है वो पाकिस्तान आए तो नहीं है, लेकिन वो अमेरिका गए हैं बरतानिया से। आज रिचर्ड ग्रेनेल से जो उनकी मुलाकात हुई है ट्रम्प के सफीर के साथ, और उसके बाद फिर उसने फ्री इमरान खान का एक ट्वीट किया। इमरान खान साहब के बच्चों ने भी एक ट्वीट किया है, मैं उसकी भी बात करूंगी, लेकिन उससे पहले बात करते हैं इस्टेब्लिशमेंट का एक टाउट, नून लीग का जो रहनुमा है अमेरिका में, साजिद तारिड, जिसको पहले भी लॉन्च किया गया था। मैं इस बात में तो नहीं आऊंगी कि ये वहां पे काम क्या करता है, सबको पता है, लेकिन इसको ऐसे कि जैसे कोई बहुत बड़ा जो है ना वो इन्वेस्टर है या कोई बहुत ही बड़ा मुहिब वतन पाकिस्तानी है, उसको मीडिया पे बिठा के जिस तरह से इस शख्स को मंजर-ए-आम पे लाया गया और जो इसने गुफ्तगू की, तो इधर पहले इसका एक इंटरव्यू मैंने देखा। मैं इसलिए अपनी व्लॉग का आगाज इसी बात से करूंगी। बड़े अच्छे, बड़े क्रेडिबल जर्नलिस्ट हैं मुजम्मिल सहरवर्दी, उनके साथ इंटरव्यू ये बंदा दे रहा है। अब इस तरह के मसलों को लॉन्च किया जा रहा है, डर और खौफ का आलम चेक करें आप। वो ये कह रहा है कि खान साहब के जो बच्चे हैं, खान साहब के बच्चे तो वो कह ही नहीं रहा, वो कह रहा है गोल्ड स्मिथ। अच्छा, वैसे बच्चे जो होते हैं उनका बाप से नाम जो है पुकारा जाता है उनके बाप के नाम के साथ, लेकिन ये इतने सड़ियल हैं कि खान साहब उनके बच्चों के साथ भी जलते हैं, जो पाकिस्तान में रहते ही नहीं है, ना यहाँ की पॉलिटिक्स में उनका कोई किरदार है, 1 रुपया भी उनके ऊपर पाकिस्तान का हराम है। वो अपनी माँ के साथ रहते हैं, मामू उनके अखराजात बर्दाश्त करते हैं, रॉयल फैमिली है वो वहाँ की। एक तो वो कह रहे हैं कि जी ये तो मिल गए ट्रम्प के मुशीर के साथ वहां जाकर, लेकिन बात यह है कि इनका एजेंडा कुछ और है। ये जिस तरह से हमेशा कंपनी बयानियां नहीं बनाती रही कि ओ जी ये यहूदी एजेंट हैं, उधर से इंडिया फंडिंग कर रहा है पीटीआई को, ये है वो, लेकिन साबित 1 रुपए की भी वो नहीं कर सके। होता है ना तो 1 रुपए की करप्शन साबित कर सके। ऐसे जाली झूठे किस्म के केसेस इन्होंने बोंगे बनाए हुए हैं। 9 मई भी अभी आपके सामने 10-10 सालों की जो सजा कैद की इनको सुना दी है, लेकिन खान ने कहा था ना डट जाओ या हट जाओ। लेकिन इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो लीडरशिप है, आपने देखा है 10-10 साल की जिनको सजा सुनाई है, ये चाहते तो ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करके पवित्र हो सकते थे, लेकिन नहीं, इन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की है, खान साहब के खिलाफ कोई गवाही नहीं दी है, ये खान साहब के साथ डट के खड़े हैं। सो ये डट गए हैं, इनको आप नहीं हटा सकते अपनी जगह से, और ये लोग लीडर्स हैं जो कुर्बानियां इन्होंने दी हैं पाकिस्तान की खातिर और इस बदमाशी के खिलाफ डट के।
تو بات کری تھی میں ساجد طارق کی. ساجد طارق کہہ رہے ہیں کہ وہ ایجنڈا ہے جی اسرائیل کے حوالے سے، وہ پاکستان میں آ رہے ہیں اور پتہ نہیں یہاں کے پھر وہ فنڈنگ کریں گے اور یہ ہے وہ ہے، بہت ساری بکواس کی جا رہی ہے ان کے حوالے سے. اور کہا جا رہا ہے کہ وہ تو یہاں پہ آئیں گے تو ایک دیکھیں فنڈنگ کی جہاں تک بات ہے نا، پھر پہلے ان صاحب نے یہ کہا کہ اگر وہ رہتے برطانیہ میں ہیں تو پھر آپ کو پتہ ہے کہ ان کا پاکستان سے کیا لگا ہوگا. پہلی بات یہ کہ نواز شریف کہاں پہ رہتے ہیں، آپ کے لیڈر لندن میں، انہوں نے فلیٹس نہیں بنائے ہوئے، انڈیا کے ساتھ ان کے کاروبار نہیں ہے، تو پھر وہ پاکستان کے انٹرسٹ میں کیسے کوئی کام کر سکتے ہیں؟ پاکستان سے ان کو پھر کیسے ہمدردی ہوگی؟ ان کی اولاد بھی تو برطانیہ میں رہتی ہے نا. تو برطانیہ پاکستان میں تو نہیں آ رہا کہ پاکستان میں آ رہا ہے. پہلے تو اس بات کا جواب یہ ہے، اور دوسرا وہ کہہ رہے ہیں کہ فنڈ ریزنگ. اب جو فنڈ ریزنگ ہے، عمران خان فنڈ ریزنگ کرتا ہے، لوگ اربوں روپے دیتے ہیں. کیوں دیتے ہیں؟ کہ شوکت خانم جیسا کینسر اسپتال پورے پاکستان میں جال بچھایا ہے. یہ تو آپ کے سو کال لیڈر، ہم تو لیڈر نہیں مانتے، کوئی ڈیلرز ہیں. نواز شریف کیوں نہیں بنا سکا ایک ایسا اسپتال پاکستان کے اندر کہ جہاں اس کا علاج ہو جائے؟ بیٹی بھی سرجریاں کرانے باہر جاتی ہے، ملک سے چھینک آتی ہے تو یہاں سے باہر جا کے وہ اپنے علاج کرواتے ہیں. بیٹے اس کے کہتے ہیں ہم پاکستان نیشنل ہی نہیں ہے، ہمارا پاکستان سے تعلق ہی نہیں ہے. جب یہاں پر کیسز چلتے ہیں، کرپشن اور لوٹ مار کرنی ہے تو آپ کا پاکستان ہے بھائی. تو اگر ان کے بچے باہر رہتے ہیں تو پھر آپ کہاں رہتے ہیں؟ آپ بتائیں لوگوں کو، آپ کس سے جھوٹ بول رہے ہیں؟ پھر کبھی آپ انڈیا کے ساتھ جوڑ دیتے ہیں، انڈیا کے ساتھ آپ جوڑیں تو نواز شریف صاحب تو ابھی حالیہ پاک بہار جنگ میں روپوش ہو گئے. بالکل لوگ ڈھونڈتے رہے کہ نواز شریف صاحب کہاں چلے گئے. حیات قائد ہیں، وہ لندن میں ہوتے تو یہاں پوری جو ہے کابینہ اٹھ کے ادھر چلی جاتی تھی ان سے صلاح مشورہ کرنے کے لیے کہ ہم نے کیا کرنا. ادھر بیٹھ کے بھی وہ پارٹی چلاتے تھے. تو پاکستان میں ہو کر بھی وہ کدھر گم ہو گئے، گمنام ہو گئے. ان کو کس نے منع کیا تھا؟ کیا زبان کو تالے لگ گئے تھے؟ تو نواز شریف صاحب جو ہے اس وقت مودی کا اپنے دوست کا نام نہیں لے سکے. سچن جندال جن کے ساتھ ان کے کاروباری جو ہے وہ تعلقات ہیں، اور بیٹے ان کے ٹیکس چور، برطانیہ میں کیا، پوری دنیا میں کیا، پاکستان میں کیا، ہر جگہ پہ. آپ باتیں کرتے عمران خان کی جس کے اوپر 1 روپے کی کرپشن بھی ثابت نہیں کر پائے. ادھر جیسا گھٹیا کیس اس کی بیوی کے اوپر بنا رکھا ہے، اور پاکستانی عوام کو کہہ رہے ہیں کہ بھئی آپ نہ نکلیں. پہلے تو کہتے تھے کہ بچے جو ہے وہ آتے نہیں، وہ باہر اپنے بچے اس نے بٹھائے ہوئے. اب جب بچے آ رہے ہیں تو ان کو تکلیف ہو رہی ہے. خدا را کوئی ایک بات کیا کریں اور اس کے بعد جو ہے نا اس بات کے اوپر بندہ جو ہے وہ سٹینڈ کرتا ہے. یہ کون سی بات ہے کہ اپنی کی ہوئی بات جو ہے اس کو آپ 100 بار تبدیل کر کے پیش کرتے ہیں. تو یہ صاحب جو ہے ان کی میں نے تھوڑی سی گفتگو سنی، اب یہ اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں، اس سے بالکل واضح ہے کہ یہ ڈر رہے ہیں، خوف میں مبتلا ہیں یہ لوگ. سب کچھ کر آ کے دیکھ لیا انہوں نے. پاکستان کی جو عوام ہے اس نے عمران خان کا ساتھ نہیں چھوڑا. وہ نواز شریف تو نہیں ہے نا، وہ ڈیلا میں بیٹھا ہوا ہمارے سامنے ہے، جس ان کو ڈیل کی تو ہم دیکھیں گے. ہم کیوں بات کریں گے؟ ہم پاگل ہیں کہ خان صاحب کے ہم نعرے ماریں گے؟ خان صاحب بیٹھے ہوئے پاکستان کے اندر، وہ کوئی ڈیل کر کے نواز شریف طرح نہیں گئے. جس طرح آپ کی پارٹی کے اپنے ہی رہنما یہ کہتے ہیں کہ نواز شریف صاحب اپنے پلیٹلیٹس نہ گرواتے تو وہ پھر کیا کرتے؟ ان کے لیے 4 کارکن بھی نہیں نکلتے تھے. تو ڈیلرز میں اور لیڈر میں فرق ہوتا ہے. اچھا جی، خان صاحب کے بیٹے گئے جی امریکہ رچرڈ گرینیل سے، وہ ملے ٹرمپ کی سپیچ سے. انہوں نے ایک ٹویٹ کیا، ویلکم ٹو کیلیفورنیا مائی فرینڈس، آئی لوڈ ہینگنگ آؤٹ with you today, Suleiman and Qasim Khan. You must stay strong. There are millions of people around the world who are sick of political prosecutions. You are not alone. تو انہوں نے ان کو ویلکم کیا ہے میرے دوستوں، اور پھر انہوں نے کہا کہ آپ کو یہاں دیکھ کر خوشی ہوئی ہے. یہاں پر لاکھوں لوگ ہیں جن کو سیاسی طور پر جو ہے وہ کیسز کا سامنا کر رہے ہیں، بھگت رہے ہیں. پھر اس کے بعد رچرڈ گرینیل نے ایک ٹویٹ بھی کیا. کچھ اور لوگ ہیں جیسے اسد ملک ہیں اور کچھ لوگ ہیں، ان کو بھی یہ رسپونڈ کر رہے ہیں. رچرڈ گرینیل، اسد ملک نے بھی لکھا ہے کہ تھینک یو فار میٹنگ سلیمان اور قاسم، کہ آپ ان کے ساتھ ملیں. تو اس پہ رچرڈ گرینیل نے کہا کہ تھینک یو، وی آر ان دس فائٹ ٹوگیدر، کہ ہم اس لڑائی میں اکٹھے کھڑے ہیں. تو اب تکلیف ہونا شروع ہو گئی ہے ان کو جناب. جو عمران خان کے صاحبزادے قاسم خان نے ٹویٹ کیا اس کے اوپر بھی آتے ہیں. پاکستان آنے سے قبل عمران خان کے بیٹوں کی رچرڈ گرینیل سے ملاقات. سابق وزیراعظم عمران خان کی
रिहाई का मुतालबा करने पर रिचर्ड ग्रेनेल ने समाजी राब्तों की साइट एक्स पर इमरान खान के बेटों के साथ तस्वीर पोस्ट करते हुए लिखा कि कैलिफोर्निया में खुश आमदीद मेरे दोस्तों, आज आप लोगों के साथ वक्त गुजार कर अच्छा लगा। उन्होंने मजीद लिखा कि आपको मजबूत रहना होगा। दुनिया भर में करोड़ों लोग सियासी इंतकामी कार्रवाइयों से तंग आ चुके हैं, आप अकेले नहीं हैं। साथ ही उन्होंने एक बार फिर इमरान खान की रिहाई का मुतालबा करते हुए फ्री इमरान खान का हैशटैग भी इस्तेमाल किया है। और उनके बेटे ने उसके बाद जो ट्वीट किया, उन्होंने कहा कि खान साहब के बेटों की जानिब से एक ट्वीट आया, जी हमारे वालिद ने इस मुल्क के लिए सब कुछ कुर्बान कर दिया, अपनी राहत सुकून और सलामती छोड़कर पाकिस्तान के मुस्तकबिल की खातिर जदोजहद की। आज वो खामोश कर दिए गए हैं, अजियत में हैं, कैद में हैं और हमसे मुकम्मल तौर पर जुदा कर दिए गए हैं। आपको पता है इतने माह हो गए, 6-7 माह फोन पे उनसे बात भी नहीं करवाई जा रही। जब से हमें शऊर आया, उन्होंने मुझे और मेरे भाई को सिखाया कि करप्ट हुकूमत कितनी तबाहकुन हो सकती है। आज उन्हें इसी जुर्म का इल्जाम दिया जाता है, एक सफाक और नाकाबिले बर्दाश्त सितम ज़रीफ़ी है। ये खान साहब के बच्चों ने ट्वीट किया है।